नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि कराची के हल्का एन ने 245 का क्या हैरानकुन नतीजा सामने आया है। इस हल्के से एक तबाहकुन किस्म की तस्वीर कैसे सामने आई, ये तस्वीर इस वक्त क्यों वायरल है, 17 पोलिंग स्टेशंस पर किस किस्म का घिनौना खेल खेला गया और आखिरी वक्त में कैसे नतीजा उल्टाने की घिनौनी साजिश की गई, जिसकी वीडियो भी वायरल हो गई। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको हल्का एन ने 245 से सामने आने वाली एक तबाहकुन तस्वीर के मुतल्लिक आगाह करते हैं। यह तस्वीर इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है। इस तस्वीर पर हजारों की तादाद में ट्वीट्स किए गए हैं। यह इतनी हैरानकुन और नाकाबिले यकीन किस्म की तस्वीर है कि अब इसी तस्वीर के मुतल्लिक ट्विटर पर एक ट्रेंड भी चल रहा है। और जब पहली मर्तबा कराची के हल्का एन ने 245 से यह तस्वीर सामने आई तो मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो चीख उठे और पूरी पीपल्स पार्टी ने यह इल्जाम लगाया कि यह तस्वीर जाली है, इस तस्वीर को एडिट किया गया है। लेकिन अब इस तस्वीर के 100% असल होने की तस्दीक की गई है। हम आपको यह तस्वीर अपनी स्क्रीन पर भी दिखाते हैं। अब पहले यह तस्वीर सिर्फ एक पोलिंग स्टेशन से सामने आई थी, लेकिन अब यही तस्वीर हल्का एन ने 245 के दर्जनों पोलिंग स्टेशन से सामने आई है। इस वक्त यह तस्वीर आप हमारी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं कि एक तरफ पीटीआई का कैंप है और दूसरी जानिब जो आपको कैंप नजर आ रहा है इसमें एमक्यूएम, पीपल्स पार्टी, नून लीग, जेयूआई और पूरी पीडीएम की जमातों के झंडे लगे हुए हैं। इस तरह एक तरफ पूरी पीडीएम थी और दूसरी जानिब अकेले इमरान खान और तहरीके इंसाफ के उम्मीदवार थे। इससे पता चलता है कि पहले से एनए 245 में पीडीएम की जमातों को पता था कि शिकस्त उनका मुकद्दर बन चुकी है। इसी वजह से ये तमाम जमातें इकट्ठी होकर तहरीके इंसाफ के खिलाफ इलेक्शन लड़ रही थी। बहरहाल अब बात करते हैं कि एनए 245 का क्या हैरानकुन किस्म का नतीजा आया है और 17 पोलिंग स्टेशंस पर नतीजा उल्टाने के लिए क्या घिनौनी साजिश की गई और इस मामले से जुड़ी एक हैरानकुन किस्म की वीडियो कैसे सामने आई। और इस वीडियो में जो 4 मिस्टीरियस कैरेक्टर्स नजर आ रहे हैं, जो 4 पुरस्कार किरदार नजर आ रहे हैं, जिनमें एक बड़ी मशहूर शख्सियत भी है जिसको आप अच्छी तरह जानते भी होंगे और आपने टीवी स्क्रीन पर देखा भी होगा इस शख्सियत को। उस शख्सियत का आपको नाम भी बताएंगे। तो मामला यह है कि इस हल्के में सुबह 8 बजे पोलिंग शुरू होनी थी और फिर ये 5 बजे तक पोलिंग जारी रहनी थी। लेकिन जब वोटिंग का आगाज किया गया तो ऐन उस वक्त से टेक्निकली धांधली शुरू की गई और ऐसे इलाके जहां पीटीआई के लोगों की अक्सरियत है, उन इलाकों के जो पोलिंग स्टेशंस हैं वहां पर वोटिंग का अमल मंसूबा बंदी के तहत सुस्त कर दिया गया। जो पीटीआई के सपोर्टर थे उनको पोलिंग स्टेशंस के अंदर नहीं जाने दिया गया और कई इलाके ऐसे थे जहां पे वोटर्स के पोलिंग स्टेशन तब्दील कर दिए गए, उन्हें इधर से उधर ख्वार किया जाता रहा और कई पोलिंग स्टेशंस पर यह बहाना बनाया गया कि यहां पर पोलिंग का सामान अब तक नहीं पहुंचा। अब ये जो हल्का है, यहां से धांधली की जो वीडियो सामने आई उसके मुतालिक भी आपको बताते हैं। और इस हल्के में कुल 263 पोलिंग स्टेशन थे। इनमें से 201 पोलिंग स्टेशन ऐसे थे जिन्हें हसास करार दिया गया था। यहां पर सीसीटीवी कैमरास भी लगाए गए थे और इस हल्के के मुतालिक जो अहम तरीन नुक्ता है वो आपको बताएं कि यहां पर 15 उम्मीदवार बद्दे मुकाबिल थे। डॉक्टर आमिर लियाकत के इंतकाल के बायस ये नशिस्त खाली हुई थी। अब ये जो हल्का है ये पीसीएचएस, तारिक रोड, पीआईबी कॉलोनी, लाइंस एरिया और खुदादाद कॉलोनी समेत दीगर हलकों पर मुश्तमिल है। और इस हल्के में एमक्यूएम पाकिस्तान के जो उम्मीदवार थे वो थे मोईद अनवर और पीटीआई के उम्मीदवार थे महमूद मौलवी। असल में तो कहा जा रहा था कि इन दोनों उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला होगा,
لیکن یہاں پر ایک ڈرامائی موڑ آیا، ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک انتہائی مسٹیریس قسم کا سٹیپ لیا گیا، اور حیران کن طور پر یہاں سے پیپلز پارٹی، جمعیت علماء اسلام کے جو امیدوار ہیں، یہ ایم کیو ایم پاکستان کے امیدوار کے حق میں دستبردار ہو گئے تاکہ عمران خان کے امیدوار کا مل کر مقابلہ کیا جا سکے۔ دوسری جانب ڈاکٹر فاروق ستار جو ہیں، اس حلقے سے انہوں نے آزاد حیثیت میں حصہ لیا، لیکن اس الیکشن میں ایک اور بہت اہم فیکٹر تھا، اور وہ فیکٹر تھا تحریک لبیک پاکستان کا۔ ان کے امیدوار تھے محمد احد رضا، پاک سرزمین پارٹی کے امیدوار تھے سید حفیظ الدین، اور مہاجر قومی موومنٹ کی جانب سے محمد شاہد یہاں پر امیدوار تھے۔ اب ہوا یہ کہ دن 1 بجے ہی 60 سے زائد پولنگ سٹیشنز کے جو سرویز ہیں وہ آنا شروع ہو گئے، اور جو صحافی ان پولنگ سٹیشنز کو کور کر رہے تھے انہوں نے دن 1 بجے یہ بتانا شروع کر دیا کہ پی ٹی آئی کے کیمپس ووٹر سے بھرے ہوئے ہیں، پی ٹی آئی کے کیمپس میں رش لگا ہوا ہے، جبکہ پی ڈی ایم کے جو کیمپس ہیں وہ مکمل طور پر خالی ہیں۔ اور پھر 1 بجے کے بعد دھاندلی نہیں، دھاندلا شروع کیا گیا، جس کی ویڈیوز بھی سامنے آئی ہیں، کیونکہ خداداد کالونی سمیت کئی علاقوں سے یہ اطلاعات آئیں کہ میڈیا کو کوریج سے روک دیا گیا، کیونکہ یہاں پر دھاندلی کی جا رہی تھی، اور سب انسپیکٹر نذیر کا نام بھی سامنے آیا، کیونکہ جب میڈیا نے ان سے پوچھا کہ ہمیں آپ کوریج سے کیوں روک رہے ہیں، تو ان کی ایک ویڈیو اس وقت وائرل ہوئی ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اوپر سے حکم آیا ہے کہ اب میڈیا کو ہم نے کوریج کی اجازت نہیں دینی۔ لیکن اسی پوری صورتحال میں جب عمران خان صاحب کا بیان سامنے آیا تو 5 پولنگ سٹیشنز پر بہت ہی گھناؤنی قسم کی واردات کی گئی۔ اس واردات کی ایک ویڈیو بھی اب سامنے آ چکی ہے جو اس وقت وائرل بھی ہے، کیونکہ جب عمران خان صاحب کا بیان کوئی 2:30 بجے کے قریب سامنے آیا تو اس وقت دھاندلی کے لیے ایک نیا آپریشن شروع کر دیا گیا۔ عمران خان صاحب نے اپنے بیان میں یہ کہا تھا کہ کراچی کے حلقہ این 245 میں ہم جیت کے بہت قریب ہیں، پی ٹی آئی کے تمام ووٹرز پولنگ سٹیشن پر پہنچیں، جلدی سے اپنا ووٹ ڈالیں اور اپنے ووٹ کی حفاظت بھی کریں۔ لیکن جیسے ہی عمران خان صاحب کا یہ ٹویٹ آیا تو ایسے پولنگ سٹیشن جہاں پر پی ٹی آئی کے کیمپس میں لمبی لمبی قطاریں لگی ہوئی تھیں، یہ تمام جو ووٹرز تھے انہوں نے پی ٹی آئی کے حق میں ووٹ ڈالنا تھا، یہاں پر ووٹنگ کا عمل انتہائی سست کر دیا گیا۔ میڈیا کے نمائندے چیختے چلاتے رہ گئے۔ 10 سے زائد ایسی ویڈیو سامنے آئیں جن سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ ان پولنگ سٹیشنز پر پولنگ کا عمل سلو کر دیا گیا ہے۔ لیکن اس کے باوجود یہ جو پورا آپریشن کیا گیا تحریک انصاف کو ہرانے کے لیے، اس کے بعد جو حتمی نتائج آنا شروع ہوئے تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ بہت سرپرائزنگ تھے، پوری پی ڈی ایم کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا تھا۔ اس لیے دھاندلی کا ایک نیا دور شروع کیا گیا، یعنی اب ایک طرف ووٹ تو ڈل گئے لیکن جنہوں نے ووٹ ڈالے ان کی اہمیت کم کر دی گئی، اور جو ووٹ گننے والے تھے ان کی اہمیت زیادہ ہو گئی، اور پھر یہاں پر ایک نیا پلان بنایا گیا۔ جس وقت یہ آپ کی ووٹنگ کا عمل مکمل ہو چکا تھا اور گنتی کا عمل شروع ہو رہا تھا، اور اس حوالے سے اب 17 پولنگ سٹیشن ایسے ہیں جہاں سے بہت ہی گھناؤنی قسم کی ویڈیو سامنے آئی ہیں، اور یہ ویڈیو اس وقت وائرل بھی ہے، کیونکہ جب پولنگ کا عمل مکمل ہوا 5 بجے تو اس وقت کے جتنے ایگزٹ سرویز تھے وہ یہ بتا رہے تھے کہ تحریک انصاف حلقہ این 245 سے جیت رہی ہے۔ لیکن جب یہ آپ کہہ سکتے ہیں بیلٹ باکس کھولے گئے اور جب گنتی کا عمل شروع کیا گیا تو اس وقت دھاندلی کی 3-4 ویڈیوز اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے، کیونکہ جب یہ انیشل نتائج آئے تو اس میں صاف واضح تھا کہ پی ٹی آئی کے امیدوار جو ہیں ان کو برتری حاصل تھی، لیکن آخری وقت تک اس نتیجے کو بدلنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ تحریک انصاف نے عملی طور پر یہ نشست جیت لی ہے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔